बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोमिन की 8 निशानियाँ क्या हैं? मेरे करीम नबी हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक पक्के और सच्चे मोमिन की ये 8 निशानियाँ हैं। मोहतरम नाज़रीन, पहले जान लेते हैं कि मोमिन किसे कहते हैं और एक मुसलमान और मोमिन में क्या फ़र्क है। मोमिन वो है जिसमें सिफ़ते ईमान पाई जाए और उसका कल्ब व बातन अल्लाह के हुजूर इस तरह झुक जाए कि उसके दिल में खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतल्लिक कोई अदना दर्जे का वहम या शक भी मौजूद ना हो, और जिससे ये पूछना ना पड़े कि तुम्हारा दीन क्या है, बल्कि जिसका अमल व किरदार चीख चीख कर आवाज़े बुलंद बताए कि रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती है। यानी उसका उठना बैठना, गुफ्तगू और रहन सहन, अलगरज उसका हर एक काम शरीयत के ऐन मुताबिक हो। जब कोई बेदीन शख्स सिद्क़ के दिल से इस्लाम की हकानियत को तस्लीम करके कलमा हक अदा कर ले तो यकीनन वो काफिर नहीं रहता बल्कि मुसलमान हो जाता है और दायरा इस्लाम में शामिल हो जाता है। फिर जब एक मुसलमान अल्लाह और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए रास्ते पर सिद्क़ के दिल से अमल पैरा हो जाए तो इस्लामी तालीमात की बदौलत ना सिर्फ अपनी जिंदगी को रोशन व मुनव्वर बना लेता है बल्कि उसके ईमान के बायस उसके इर्द गिर्द के लोगों की जिंदगियां भी बेहतर होने लगती हैं। और फिर जब एक मुसलमान पर इस्लामी तालीमात अपना रंग दिखाना शुरू कर देती हैं, जो कि उसकी चाल ढाल, गुफ्तार और रोजमर्रा के मामूलात से जाहिर होने लगता है, तो ऐसे मुसलमान को मोमिन कहा जाता है। मुसलमान और मोमिन का ये फर्क हमारे मुआशरती रहन सहन और रवैयों के सबब अखज़ किया गया है। अलबत्ता शरीयत की रूह से मुसलमान और मोमिन में कोई फर्क नहीं। ये लफ्ज अलग अलग हैं, लेकिन इनका मतलब व माना एक ही है। दोनों के लिए तालीमात बिल्कुल एक ही जैसी हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमूदात व अहादीस की रोशनी में मोमिन की 8 निशानियां बयान की जाती हैं। सबसे पहली निशानी ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईमान के लिहाज से सबसे कामिल मोमिन वो है जिसका खुलक यानी इखलाक सबसे बेहतर है। बरिवायत मिशकात शरीफ रिवायात में है कि एक मर्तबा एक यहूदी ने सरे बाजार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आवाज देकर रोक लिया। ओ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उसकी पुकार सुनकर ठहर गए और उसकी जानी मुतवज्जे हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे कुछ कर्ज ले रखा था तो वो आपके करीब आया और लोगों के सामने आपसे कहने लगा कि मुझे मेरे पैसे वापस दीजिए। कुर्बान जाइए कि उसके सामने मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हैं, ताजदारे अंबिया हैं, इंतहाई शफीक लहजे में उससे गुजारिश कर रहे हैं, इल्तिजा कर रहे हैं कि मुझे कुछ वक्त दो, मैं तुम्हें पैसे वापस कर दूंगा, फिलहाल मेरे पास नहीं है। वो बार बार हुजूर की रेश मुबारक यानी दाढ़ी मुबारक को हाथ लगा रहा था। पीछे से एक गरजदार आवाज आई, अगर दोबारा से तूने हुजूर की दाढ़ी को हाथ लगाया तो मैं तेरी गर्दन काट दूंगा। ये हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। यकीनन हाथ म्यान में रखी तलवार पर तड़प रहा होगा, क्योंकि वह हुजूर की शान में इस तरह की गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। लेकिन हुजूर ने रुख अनवर को पीछे की तरफ मोड़ा। हजरत उमर से मुखातिब हुए, ए उमर, मैंने पैसे देने हैं और तुम ये किस अंदाज से बात कर रहे हो? क्या ये अंदाज होना चाहिए? हुजूर ने डांट दिया, इसलिए कि मैंने उसके पैसे देने हैं, मेरी जिम्मेदारी है। जनाब, ये तालीमात हैं हुजूर की। आज सरे राह चलते हुए हमें कोई फिक्रा कस दे तो हम कहते हैं कि उसने मेरी हद तक इज्जत की है, उसने मेरी शान में गुस्ताखी कर दी है और मेरी इज्जत में कमी आ गई है। और यहाँ मुस्तफ़ा करीम आका ताजदारे अंबिया हैं। उसके बाद वो यहूदी इंतहाई अदब के साथ कहने लगा, ए हुजूर, ए नबियों के सरदार, मैं तो सिर्फ आपके सब्र का इम्तहान ले रहा था। अल्लाहु अकबर। लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आजमाया करते थे। आज जरा सी बात कोई कह दे तो हम जान के दरपे बन जाते हैं, क्योंकि आज हमने इस्लामी तालीमात को छोड़ दिया है। हुजूर ने करके दिखाया कि जब तक पत्थर मारने वालों को दुआएं न दी जाएं, मुस्तफ़ा करीम से इश्क का दावा महज एक दावा ही है, यह सच्चा नहीं हो सकता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा गया है। उम्मती होने के नाते हमारा ये फर्ज बनता है कि उनका अंदाज़े रहमत अपनाएं और उसे दूसरे लोगों तक पहुंचाएं। शायर कहता है, कल्ब में सोज नहीं, रूह में एहसास नहीं, कुछ भी नहीं, पैगाम मोहम्मद का तुम्हें पास नहीं। मालूम हुआ कि जब तक इंसान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुस्न इखलाक नहीं अपना लेता तब तक वो मोमिन नहीं बन सकता। मोमिन की दूसरी निशानी ये है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
مومن وہ ہے جس سے دوسرے اہل ایمان کی جانیں اور اموال محفوظ و مامون ہوں۔ باروایت سنن نسائی۔ یہی وہ نشانی ہے جس کے سبب ایک مومن کے آس پاس رہنے والے پوری آزادی اور تحفظ کے ساتھ اپنی اپنی زندگی گزار سکتے ہیں۔ ذرا سوچئے کہ اگر ایک شخص سے کسی کو نقصان نہ پہنچے، بس نفع ہی نفع دوسروں کو پہنچے، تو یقیناً دوسروں کی زندگیاں آسان ہو جائیں گی۔ یہی وہ مومن ہے جسے دیکھ کر دوسروں کو خوشی کا احساس ہوتا ہے، اور پھر لوگ یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ اگر انسان ہو تو فلاں مومن کے جیسا۔ تیسری نشانی جو میرے کریم نبی نے بتائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن مومن کا بھائی ہے، اس کے لیے جائز نہیں کہ وہ دوسرے بھائی کی خریدی ہوئی چیز کو خریدے اور کسی دوسرے مومن کے سودے پر اس کے بعد سودا کرے۔ وہ خود چھوڑ دے تو الگ بات ہے۔ باروایت صحیح مسلم۔ چوتھی نشانی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن پر مومن کے 7 حقوق واجب ہیں جو اللہ کی طرف سے عائد کیے گئے ہیں۔ اس کی نگاہوں میں اس کے لیے عزت و تکریم ہو، دل میں مودت و محبت ہو، اسے اپنے مال سے حصہ دے، اس کی غیبت نہ کرے، اگر وہ بیمار ہو تو اس کی بیمار پرسی کرے، اس کی وفات کی صورت میں اس کے جنازے میں شریک ہو، اس کی موت کے بعد اسے بہتر کلمات میں یاد کرے۔ باروایت ابن بابویہ، باحوالہ منہاج الصالحین۔ پانچویں نشانی یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سچا مومن وہ ہے جو فقیر پر اپنا مال خرچ کرے اور لوگوں کے ساتھ عدل و انصاف سے پیش آئے۔ باروایت طحاوی، باحوالہ منہاج الصالحین۔ محترم ناظرین، بڑے بڑے عبادت گزاروں کی عبادت انسان کو اس درجے پر نہیں پہنچاتی جہاں غریب کی خدمت پہنچا دیتی ہے۔ آج کا انسان یہ کہتا ہے کہ اپنے سے اونچے لوگوں سے یاری لگاؤ اور اونچی سوسائٹی میں بیٹھو، اس سے انسان کی عزت بڑھتی ہے۔ ارے نادان، جو عزت اپنے سے کم تر لوگوں کو عزت دینے میں ہے، اس کا احترام کرنے میں ہے، ان کی خدمت کرنے میں ہے، ان کی مدد کرنے میں ہے، اس کا لطف ہی الگ ہے۔ یہی وہ عمل ہے جو اللہ کے ہاں انسان کو معزز و محترم بنا دیتا ہے۔ اللہ کے فرشتے ایسے انسان کا ادب و احترام کرنے لگتے ہیں۔ اور پھر قانون قدرت بھی ہے، اللہ سبحانہ و تعالی فرماتا ہے کہ جو شخص دوسروں پر 1 روپیہ خرچ کرتا ہے، میں اسے اس دنیا میں 10 گنا دیتا ہوں اور آخرت میں اس کا 70 گنا اجر دیتا ہوں۔ مومن کی چھٹی نشانی یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن مومن کا آئینہ ہے، اسے اس میں عیب نظر آئے تو اس کی اصلاح کرے۔ باروایت بخاری، باحوالہ منہاج الصالحین۔ ساتویں نشانی، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، مومن کا قتل اللہ کے نزدیک دنیا کے زوال سے بھی بڑا ہے۔ جبکہ اسی بات کو قرآن کریم میں اس طرح سے ارشاد فرمایا گیا ہے، جس نے ایک انسان کو ناحق قتل کیا، گویا اس نے پوری انسانیت کو قتل کر دیا۔ ثابت ہوا کہ ایک مومن کے ہاتھوں کسی کا ناحق قتل نہیں ہو سکتا، خواہ وہ ایک غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو، جبکہ کسی مومن کا قتل تو دنیا کے وبال سے بھی بڑا بیان کیا گیا ہے۔ 8ویں نشانی، اکیلا مومن جماعت کی طرح ہے۔ باروایت سنن نسائی۔ محترم ناظرین کرام، مومن کے جو اوصاف احادیث مبارکہ کی روشنی میں بیان ہوئے وہ یہ کہ مومن ایک دوسرے کے بھائی اور دست و بازو ہیں، انہیں چاہیے کہ آپس میں مل جل کر رہیں، دوسرے کے دکھ کو اپنا دکھ، اس کی خوشی کو اپنی خوشی جانیں اور ان کی غیبت، عیب جوئی اور دیگر معاشرتی برائیوں سے بچیں۔ اللہ عز و جل ہمیں نیکی کی باتوں پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، گزارش ہے کہ اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی اور اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔